अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ सेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। अहम मौजू है सहाफ़ियों के लिए, जो कि उनकी प्लॉट के हवाले से बात चल रही है और आज पंजाब हुकूमत ने उस हवाले से इश्तिहार भी जारी किया है। अच्छी बात है कि मुसलसल एहतजाज के बाद न्यूज़ रूम को उन्होंने बिलाखिर पंजाब गवर्नमेंट ने सहाफ़ी के हिस्से में शामिल कर लिया है, दर्जे में शामिल कर लिया है और उन्होंने लाहौर में 30% लाहौर के जो न्यूज़ रूम के लोग हैं और 30% जो रिपोर्टिंग के लोग हैं और 15% जो कैमरामैन और फोटोग्राफ़र हैं उनको प्लाट हासिल करने के लिए एलिजिबल करार दिया है। और बाकी जो 25% हैं जो मस्कन रावी नाम का उन्होंने एक प्लानिंग दी है, उसमें पूरे पंजाब से उन्होंने कॉल की है एप्लीकेशन। और ये जो कीमत है उन्होंने 7 मरले के प्लाट की 14,40,000 मुकर्रर की है और 3 मरले की 6 लाख मुकर्रर की है। 6 लाख की जो किस्त है वो 5,000 और 14,40,000 वाले प्लाट की कीमत यानी 7 मरले वाले प्लाट की कीमत 12,000 होगी और ये 10 साल में देनी पड़ेगी। इस सारी सूरत हाल के ऊपर 2-3 चीज़ें बहुत अहम हैं जिनको मैं करना चाहता हूँ। एक तो पहली बात तो ये है कि जितने भी जर्नलिस्ट हैं उन्हें इसके ऊपर अप्लाई करना चाहिए। जिनका 8 साल का उन्होंने एक्सपीरियंस कर दिया है कि वो 8 साल का एक्सपीरियंस फुल टाइम हो, जिनके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है, रिपोर्टर्स और सब एडिटर्स के पास, कॉपी एडिटर्स के पास, उनको अप्लाई करना चाहिए। जो फ़ोटोग्राफ़र और जो कैमरामैन है उनके लिए उन्होंने कोई एजुकेशन की शर्त जो उनसी इसको ख़त्म कर दिया है, उन्हें भी अप्लाई करना चाहिए फॉर 3 मरला प्लॉट उसके लिए, और एप्लीकेशनें बहरहाल डाल देनी चाहिए। ये एक जैसे आज अरशद अंसारी जो प्रेसिडेंट है लाहौर प्रेस क्लब, उन्होंने कहा कि अगर आप इसमें जाते हैं तो अच्छी बात है, आपको प्लाट मिलता है तब भी अच्छी बात है, लेकिन हम जो स्ट्रगल कर रहे हैं फ़ेज़ 2 के लिए उसमें भी हम आपके लिए जो लाहौर के कौंसिल मेंबर्स हैं उनको उनका हक देंगे। तो आप इसके लिए इस अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें, अपॉर्चुनिटी को अवेल करें। लेकिन इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करने के साथ जो सहाफ़त के ज़िम्मेदारान हैं, प्रेस क्लब की जो लीडरशिप है ख़ास तौर पर इस वक्त जो मुंतखब क़यादत है प्रेस क्लब की, लाहौर के प्रेस क्लब में जनाब अरशद अंसारी साहब हैं, उनके साथ जितने भी दोस्त हैं, शराज असनात हैं, अमजद उस्मानी साहब हैं और उनके साथ जाहद आबद हैं और साथ उनके अपना जाफ़र बिन यार हैं और नवाज सालेक हैं, ये सारे लोग और गवर्निंग बॉडी, ये सारे लोग कुछ चीज़ों के ऊपर एक भरपूर कंपेन करें। और जितने यूजेज़ हैं, अगरचे उनकी बहुत तकसीम हो चुकी है, और जो PF यूजे है उन सब को एक चीज़ के ऊपर जर्नलिस्ट के बेनिफिट के लिए कुछ चीज़ों के ऊपर एक भरपूर कंपेन करने की ज़रूरत है। एक तो ये जो शराइत इतनी ज़्यादा लगा दी हुई हैं अजीब व गरीब किस्म की, और एक IMF का एक शराइतनामा बना दिया है पंजाब हुकूमत ने, इससे बाहर निकालें, इसको आसान करें। जो प्रेस क्लब्स हैं और जो यूजेज़ हैं और जो PF यूजे है उनको मौका दें कि वो एक मुशावरत से तय कर लें कि कौन है और कौन से कौंसल मेंबर है जो जाली हैं उनको निकाल देंगे, वो स्क्रूटनी करें उनकी। और जो वाक़यातन एक सहाफ़त के साथ वर्किंग जर्नलिस्ट हैं फुल टाइम, उनको आप ये क्या तकसीम आप कर रहे हैं कि जो इलाकाई अखबार के या जो रीजनल अखबारात के लोग हैं या रीजनल चैनल्स के लोग हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते। तो इस लिहाज से तो ख़ुद सिटी 42 जो उनसे वो रीजनल चैनल है, तो मोहसिन साहब क्या आप उनको आप सहाफ़ी नहीं मानते हैं? आप ख़ुद क्या सहाफ़ी नहीं है? तो खुदा के लिए सहाफ़ी बने और सहाफ़ियों को थोड़ा सा रिलीफ दें। और उसके बाद जो इतनी लंबी चौड़ी आपने टैक्सेस और उसके बाद वो लेवीज़ और उसके बाद मिसक्लिनियस चार्जेस और पता नहीं क्या क्या कुछ आपने उसके ऊपर डाला हुआ है, इससे भी जिसे कह लें कि वो जान छुड़वाएं। चलें, हो गए। सबसे बड़ी बात जो उनसी है, आज मैं तो सामने एक बात की है कि उनकी बात हुई है रोडा के जो CEO हैं कि उन्होंने कहा है कि इस कीमत के अंदर ही यानी 14 लाख और 6 लाख के अंदर ही डेवलपमेंट चार्जेस हैं। लेकिन ये जो इसकी शिक नंबर 9 है उसमें ये बात कही है उन्होंने कि जो फॉर्मल अलॉटमेंट लेटर्स जो उनसे हैं विल बी इशूड आफ्टर पेमेंट ऑफ डेवलपमेंट चार्जेस एंड मिसक्लेनियस चार्जेस। तो ये कौन से डेवलपमेंट चार्जेस हैं? अगर ये डेवलपमेंट चार्जेस उसमें डाल दिए जाते हैं तो जैसे अरशद अंसारी कहते हैं तो फिर ये बड़ा हैवी प्लॉट हो जाएगा। ये डेवलपमेंट चार्जेस जो उनसे हैं वो कम से कम 28 लाख हो जाएंगे 7 मरले के लिए, और अगर बाद में डेवलपमेंट होती है तो इससे भी कहीं बढ़ जाएंगे। तो ये चीज़ आउट ऑफ दी आप कह लें कि एक कैपेसिटी से बाहर चली जाएगी बात। तो ये जो मामलात हैं कि फिर आपने जो नुमाइंदगान हैं दूसरे शहरों के उनको भी आपने आउट कर दिया कि वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं।
تو اس قسم کی یہ جو آپ دوبارہ سے کھچڑی پکا کے لا رہے ہیں، چیزوں کو بہتر تو کیا ہے، اور ڈیفینیٹلی یہ بہتری جون سی ہے لاہور پریس کلب نے جو کمپین کی ہے، جو ایک فرنٹ فٹ پر جا کر انہوں نے اس کو میں کہتا ہوں پش بیک کیا ہے ساری اس سازش کو، اس کے نتیجے میں نیوز مین جو ان سے ہیں وہ بھی آ گئے ہیں، یہ نیوز روم کے جو لوگ ہیں، رپورٹرز کو بھی انہوں نے آن کیا ہے، فوٹوگرافر کو بھی آن کیا ہے، کیمرہ مین کو بھی آن کیا ہے، لیکن یہ آنرشپ جو ان سی ہے اس کو آسان کریں، اور اتنے زیادہ جسے کہہ لیں کہ ہمارے یہاں پہ ہماری کمیونٹی کو اتنی بڑی نہیں ہے، آپ 3300 پلاٹ رکھ رہے ہیں وہاں پہ روڈا میں، تو 3300 پلاٹ جو ان سے ہیں وہ آپ میں کہتا ہوں کہ بڑی آسانی کے ساتھ سارے لوگ اکاموڈیٹ ہو جائیں گے، اور جو 2 نمبر لوگ ہیں ان کی سیکورٹی ہونی چاہیے، ان کے اوپر کام ہونا چاہیے، ان کو نکال باہر کریں پریس کلب سے بھی اور باقی جگہوں کے اوپر بھی، لیکن جو ریزرو کرتے ہیں آپ نے اس میں یہ شرط رکھی ہے کہ جن کو پہلے پلاٹ مل گیا وہ ایلیجیبل نہیں ہے، وہی ایگریڈ فار دیٹ، اس میں میں بھی شامل ہوں، اس میں ارشد انصاری صاحب بھی شامل ہیں، اس میں پریس کلب کے بہت سارے کونسل ممبرز شامل ہیں، کوئی 1200 کے قریب، وہ اس پر کلیم نہیں کریں گے، لیکن ہم کلیم کر رہے ہیں ہمارے جو باقی دوست اور ساتھی ہیں کہ ان کو آپ تقسیم نہ کریں۔ پہلے آپ نے نیوز روم کو اور نان نیوز روم کو تقسیم کر دیا، اب آپ نے علاقائی اور نیشنل پریس کو تقسیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پریس میں یا اخبار میں وہ بے شک چھوٹا ہے یا بڑا ہے، اس میں جو کام کرنے والا ہے وہ جرنلسٹ ہے، وہ اپنا سر کھپاتا ہے، وہ آپ کی خدمت کرتا ہے، قوم کی خدمت کر رہا ہے، تو آپ اس کو اس طرح سے ڈینائی نہ کریں پلیز۔ تو یہ جو ساری شرائط ہیں یہ بڑی عجیب سی کھچڑی ہے، لمبی چوڑی، اس کو پڑھنے لگیں گے تو بڑا لمبا ٹائم لگ جائے گا، لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ بات جس کی آج میتھو صاحب نے جس کی انڈیکیشن کی ہے کہ ڈیولپمنٹ چارجز اس کے اندر شامل ہیں، جبکہ اس میں جو شک نمبر 9 ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ڈیولپمنٹ چارجز کی ادائیگی کے بعد، اس میں مسکلینیس چارجز کی ادائیگی کے بعد آپ کو فارمل الاٹمنٹ ملے گی، اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ساری چیزیں، اور میں پھر ایک دفعہ یہ بات کہوں گا کہ یہ کوٹا سسٹم بنا کر اور یہ اس طرح سے 3 مرلے اور 7 مرلے کی تقسیم کر کے، جب ایک چیز طے ہو چکی ہے، پنجاب جرنلسٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کے جو لا بنا ہے اس میں یہ طے ہو چکی ہے کہ تمام جرنلسٹ جو سے ہیں وہ 10 مرلے کے پلاٹ کے ایلیجیبل ہیں، تو 10 مرلے کا پلاٹ سب کو دیں، ادھر وہ فوٹوگرافر ہے یا کیمرہ مین ہے یا وہ سب ایڈیٹر ہے یا وہ رپورٹر ہے، سب لوگوں کو 10 مرلے کا پلاٹ دیں، اس میں یہ تقسیم نہ کریں۔ آپ ان کو کیوں ڈی گریڈ کر رہے ہیں کہ آپ کو 3 مرلے کا پلاٹ ملے گا؟ کیا وہ ان کی جان اور ان کی جو خدمات ہیں وہ کیا کم ہے؟ وہ سب سے فرنٹ پر جا کر فوٹوگرافر جو ہوتا ہے اور ایک کیمرہ مین جو ہوتا ہے وہ جا کے اپنی زندگی تک کو داؤ کو لگا پر چیزوں کو کور کرتا ہے، اور ایسا دیکھا گیا ہے، زخمی بھی ہوتے ہیں، موت کا شکار ہو جاتے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو 3 مرلے کا پلاٹ ملے گا۔ تو اس چیز کے اوپر بھی غور کریں اور اس پر تھوڑا سا ریوزٹ کریں ساری چیزوں کو۔ بہرحال چیزیں بہتر ہوئی ہیں، اور ان بہتر چیزوں کے ساتھ میں تمام دوستوں کو جو ایلیجیبل ہیں اس کے لیے، میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپلائی کریں، اور باقی جو لوگ ہیں اور جو سینئر لوگ ہیں اور جو پریس کلب کی لیڈرشپ ہے پورے پنجاب کے اوپر، اس کے اوپر کمپین ہونی چاہیے، ڈیبیٹ ہونی چاہیے، اور آفٹر الیکشن بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آگے جانا چاہیے کہ ہر شخص جو صحافی ہے، فل ٹائم صحافی ہے، اور اس کو پلاٹ نہیں ملا، اس کو پلاٹ دیا جانا چاہیے، اور ہر کسی کو 10 مرلے کا پلاٹ جو ہے وہ دیا جانا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں، اور ہمیشہ پاکستان کے لیے کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم زیر کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔